अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद है कि आप बखैर व आफियत होंगे। देखिए, मैं वीडियो चालू करने से पहले आपको कुछ इनके वीडियो दिखाएंगे जो यानी क्या कहते हैं मुफ्ती इम्तियाज़ पलामवी, और उन्होंने जो एक झूठ गढ़ा है, यानी कि एक सुन्नी आलिम का बयान इन्होंने लगाया और उन्होंने मुनाजरे के लिए चैलेंज किया। उसके बाद एक देवबंदी का लगाया जिन्होंने मुनाजरे को एक्सेप्ट किया। ऐसा लगता है कि भाई जब मुनाजरे को एक्सेप्ट कर लिया तो फिर सुन्नी आलिम को मुनाजरा करना चाहिए, और बिल्कुल हक बनता है, आप लोग को भी कहने का यह हक बनता है। लेकिन मसला यह है कि आप सुन्नी आलिम जो बात कह रहा है उसको देखिए कि कहाँ कर रहा है और किस उन्वान के तहत बात कर रहा है और किस स्टेज पर बात कर रहा है। और उसके बरखिलाफ़ जब देवबंदी के देखेंगे तो उसका स्टेज देखिए कहाँ है, न स्टेज है न कुछ है। ऐसा लग रहा है कि एक कमरे में बैठ करके एक टीन के तहत, ठीक है, उसी में सारी गुफ्तगू कर रहा है। अगर ईमानदारी होती तो उसी स्टेज पर जाके और अपनी बात रखते तो बात होती। अपने सुन्नी उलमा स्टेज पर जाके बयान करते, खुलेआम जिक्र करते हैं। अब तुम बेवकूफ़ घर पे बैठ करके चैलेंज का एक्सेप्ट करोगे तो किसी को क्या पता। आइए, दम हो तो स्टेज पर चलिए, एक्सेप्ट करिए। हमने बहुतों को देखे, हमारे उलमा डायरेक्ट आपके स्टेज पर जाके मुनाजरा एक्सेप्ट करते हैं, लेकिन आपके अंदर दम नहीं है। खैर, एक मरतबा आप इसको देख लीजिए, उसके बाद आपको यकीन हो जाएगी कि दोनों के दरमियान कितना झूठ है और ये मुफ्ती इम्तियाज़ पलामवी कितना झूठ फैला रहा है और उल्टा सीधा बकवास करता है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। भी अगर गुफ्तगू अगर ये करने के लिए तैयार होंगे तो उस पर भी मेरा चैलेंज है। जब चाहेंगे उस टॉपिक पर, जिस मौजू पर ये गुफ्तगू करना चाहेंगे, मैं आज भी चैलेंज कर रहा हूँ कि मैं गुफ्तगू बात कर रहा हूँ। हजरत ने बोला कि हम जो है चैलेंज कर रहे हैं, फला कर रहे हैं, दिमागा कर रहे हैं। मैंने ये इनके हजरत हैं, मैंने इनका भी चैलेंज कबूल किया और खड़े होकर इनका भी चैलेंज कबूल कर रहा हूँ। जिस इबारत पर बात करना चाहें, जिस इबारत पर, जिस वक्त चाहे, जब चाहे, जहां चाहे, ये अदना खादिम बात करने के लिए तैयार है। ये हमको धमकी मत दो कि आज तक बात करने नहीं आया। आप अपने मिंबर में बैठ के किसी को भी बोलते रहिए, मैं अपने घर में किसी को कुछ भी बोलता रहा हूँ, उससे क्या फर्क पड़ता है? कुछ भी फर्क नहीं पड़ेगा। आप आइए, मैदान में आइए, बात कीजिए। देखो आए कि नहीं बात करने? जब आपने बोला था हम आए कि नहीं आए, ये आए, खड़े हैं बात करने के लिए और ये हवाला पेश कर रहे हैं। जो वीडियो आपने देखा, ये 2-4 दिन पहले अभी इलाहाबाद में एक मुनाजरा हुआ। उस मुनाजरे में बरेलवी मुनाजिर ने फिर से मुनाजरा करने का चैलेंज किया। उलमाए अहले सुन्नत व जमात, अहनाफ, उलमाए हक़, उलमाए देवबंद की तरफ से जनाब हज़रत मौलाना व मुफ्ती उमर साहब दामत बरकातुहुल आलिया ने उनके मुनाजरे को चैलेंज किया और गरजते हुए कहा कि हमने तुम्हारे चैलेंज को कबूल किया, जब चाहो मुनाजरा कर लो, जिस जगह बुलाओ, जहाँ बुलाओ, जिस तारीख को बुलाओ, जिस वक्त बुलाओ, हम इसके लिए ये खादिम तैयार है, बुलाओ तो सही। अब सवाल ये है कि बरेलवी तो चीखो पुकार करते हैं, मुनाजरा करो, मुनाजरा करो, चैलेंज करते रहते हैं। और आपने चैलेंज को सुना भी, और आपने ये भी सुना कि हमारे उलमाए हक़, उलमाए देवबंद के मुनाजिर ने मुनाजरे को कबूल भी किया, चैलेंज को कबूल किया और कहा कि जब चाहो बुला लो, जहाँ चाहो बुलाओ। अब सवाल ये है कि ए दुनिया, ए रज़ा खानियत व बरेलियत से ताल्लुक़ रखने वालों मुनाजिरों, तुम कब मुनाजरे के लिए तैयार हो रहे हो? ज़रा बताओ तो, ऐलान तो करो अपने स्टेज से, अपने चैनल से। वक्त बताओ, टाइम बताओ, जगह बताओ, शराइत बताओ। मुनाजरा जहाँ करना चाहो, हमारे मुनाजिर तैयार हैं। अब तक तुम भोग रहे थे, मुनाजरा कर लो, चैलेंज कर लो, चैलेंज है, जहर का प्याला पी लेंगे, वो कर लेंगे। अब कहाँ गए? हमारे मुनाजिर ने मुनाजरे का चैलेंज कबूल कर लिया है। बताओ कहाँ बुलाते हो, कब बुलाते हो, किससे मुनाजरा करना है, किस जगह मुनाजरा करना है? तुम कहोगे कि आएंगे नहीं, मुनाजरा करेंगे नहीं। अरे तुम्हारा इलाका, तुम्हारा गांव, तुम्हारा मोहल्ला, तुम्हारी झुंड, तुम्हारी भीड़, उसमें देवबंद का शेर चीख रहा था, चिल्ला रहा था, तुम्हें ललकार रहा था और वहाँ पर भी ललकारते हुए तुम्हारे चैलेंज को कबूल किया है। अब देखना यह है कि तुम्हारे अंदर कितना दम है, तुम्हारे बाजू में कितनी ताकत और क़ुव्वत है। आज तक तुम अपने मेंबरों पर बैठकर, स्टेजों पर चढ़कर चीखो पुकार करते हो, मुनाजरा का चैलेंज करते हो। देवबंदी चैलेंज कबूल नहीं करते, मुनाजरा नहीं करते, इनके अंदर मुनाजरे की हिम्मत नहीं है। आज कहाँ तुम्हारी ज़ुबानें गुम हो गई है? हमारे मुनाजिर ने तुम्हारे चैलेंज को कबूल किया है। बताओ, ऐलान करो, वक्त दो, बुलाओ, कहाँ बुलाना है।
ہمارے مناظر ہمیشہ کے لیے تیار ہیں۔ اگر تمہیں مناظرہ کرنا ہے، واقعتاً تمہیں اپنے اعلیٰ حضرت پر یقین ہے، تمہارے اعلیٰ حضرت نے جو جھوٹ بولا ہے، جھوٹ بول کر علماء حق، علماء دیوبند کے خلاف حسام الحرمین نامی کتاب چھاپا ہے، اور علماء حرمین شریفین سے علماء دیوبند کے خلاف جھوٹ بول کر جو کفر کا فتویٰ حاصل کیا ہے، اگر تمہیں اسے مقدس مانتے ہو، معتبر مانتے ہو، اس پر یقین ہے، اپنے اعلیٰ حضرت کے جھوٹ پر یقین ہے، اسے سچ مانتے ہو، تو مناظرہ قبول کرو، ٹاپک متعین کرو۔ ہمارے علماء حق، علماء دیوبند کی طرف سے تمہارے مناظرے کا چیلنج قبول ہے، قبول ہے، قبول ہے۔ جس طریقے سے اس سے پہلے مولانا عبدالسلام صاحب نے اور مفتی عمیر صاحب نے مناظرے کے چیلنج کو قبول کیا اور تمہارے گھر میں گھس کر مناظرے کو فتح کیا اور مناظرہ کیا ہے، اسی طریقے سے پھر سے ہمارا شیر، دیوبند کا شیر تیار ہے تم سے مناظرہ کرنے کے لیے۔ بات کرو، نمبر دو، کانٹیکٹ کرو، رابطے کرو اور سب کچھ بتاؤ، انشاءاللہ مناظرہ کیا جائے گا۔ دیکھتے ہیں کس کے بازو میں کتنا دم ہے، لیکن یاد رکھو دنگا، فساد، فتنہ نہیں ہونا چاہیے جیسا کہ تمہاری فطرت ہے۔ دوستو، آپ کو کیا لگتا ہے، کیا یہ بریلوی مناظرے کے لیے تیار ہوں گے؟ کیا انہیں اپنے اوپر اتنا اعتماد ہے؟ آپ کی کیا رائے کمنٹ باکس میں ضرور لکھیں۔ شکریہ، جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دیکھیے بھائی، آپ تمام لوگ کے حوالے ہے یہ ساری باتیں کہ حقیقت کیا ہے اور کیا نہیں ہے۔ آپ اس لیے میں نے کوئی بھی ویڈیو بیچ میں میں نے اسکپ نہیں کیا ہے، پوری کی پوری ویڈیو مفتی امتیاز پلامی صاحب کی میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہے۔ آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ان دیوبندی مولانا علماء کے اندر کتنی ایمانداری ہے، ٹھیک ہے۔ یہ غلیظ بکنا ان کی فطرت بن چکی ہے۔ یہ ہمیشہ مسلمانوں کو مشرک، کافر گرداننے والے لوگ، ان کو تمیز کہاں سے آئے گی؟ ہمیشہ یہ تو بدتمیزی کی باتیں ہی کرتے ہیں۔ آپ ایک مرتبہ سنی عالم کی ویڈیو دیکھیں کہ ایک کسی اسٹیج پر باتیں کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، اور یہ جو بعد میں جو بول رہے ہیں کہ میں مناظرہ ایکسیپٹ کر رہا ہوں، آپ دیکھ لیجئے کہ یہ کہاں کہہ رہے ہیں۔ یعنی کہ ان کا ایک پرسنل گھر ہے اور وہ بھی ٹین کی گھر ہے، جہاں یعنی چھت بھی نہیں ہے، نہ کچھ ہے، اور نہ وہاں کوئی تمبو ہے، نہ اسٹیج ہے۔ آپ اس سے اچھے سے سمجھ سکتے ہیں کہ یہ دونوں الگ الگ ویڈیو ہے جس کو ایک جگہ جمع کیا گیا ہے، اور یہ مفتی امتیاز پلامی صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہمارے شیر نے جو ہے مناظرہ ایکسیپٹ کر لیا ہے۔ ارے بھائی، اپنے گھر بیٹھے ایکسیپٹ کر رہے ہو، آپ سامنے جا کے بولے ہوتے تب سمجھ آ جاتا کہ ہاں بھائی آپ جو بات کہہ رہے ہیں آپ کے اندر دم ہے، آپ کے اندر وہ ہے، قوت ہے۔ لیکن گھر بیٹھے دونوں کے درمیان دیکھ لو کہ یہ کتنا تضاد ہے۔ آپ دونوں کا فوٹو دیکھیے۔ شروع میں جو ہمارے سنی عالم صاحب جو بیان کر رہے ہیں وہ اسٹیج ہے ایک، وہاں پورا الگ طریقے سے ہے، اور جو یہ بیان کر رہے ہیں وہ ایک پھوس ٹائپ کا ہے، ٹین ہے، سمجھے، اور وہ ٹین میں یہ تنہا ہے، وہاں کوئی آدمی بھی نہیں ہے، اور ایکسیپٹ کر رہے ہیں۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ اگر اتنے ہی جھوٹ سے کام چلائیں گے تو کیسے کام ہوگا؟ پھر اس کے بعد بول رہے ہیں کہ ہمارے دیوبند کا شیر مناظرہ ایکسیپٹ کر رہا ہے، کہیں بھی مناظرہ کر لیجئے۔ ارے تمہارے اندر دم ہے ہی نہیں بھائی مناظرہ ایکسیپٹ کرنے کے۔ ایکسیپٹ کرنا ہے تو کریے۔ کتنی مرتبہ مناظرہ کے لیے ہمارے علماء کرام گئے ہوئے ہیں، لیکن آپ لوگ کے اندر دم ہی نہیں مناظرہ کرنے کے لیے۔ کس چیز پر آپ مناظرہ کریں گے؟ پھر ایک بات آپ یہ کہتے ہیں کہ حسام الحرمین پر احمد رضا بریلوی نے علماء حرمین سے جھوٹ بول کر کے فتویٰ لگوایا، مہر لگوایا، دستخط کروائے۔ ہمیں بیوقوف ہو، حسام الحرمین کے اندر خود جو مقدمات اور ان کی جو تقریضات ہیں اس کو پہلے پڑھ لیجئے، انہوں نے کیا کہا ہے۔ آپ الدولۃ المکیہ بالمادۃ الغیبیہ کا ایک مرتبہ مطالعہ کر لیجئے، اس میں انہوں نے کیا ذکر کیا ہے۔ ان میں انہوں نے کہا ہے کہ بالکل ایسا نہیں ہے۔ یہ بتائیے، ایک عام مفتی جو ہے جب تک کہ اچھے سے تحقیق نہ کر لے کسی کے اوپر کفر کا فتویٰ نہیں دیتے۔ جانتے ہو کفر کا فتویٰ دینا اتنا آسان ہے کیا؟ اگر 100 کوئی ایسا مسئلہ ہے جس میں 100 یا 100 سے زائد جو ہے اس میں احتمالات ہیں، 99 احتمالات اگر کفر کے ہیں اور ایک احتمال اگر ایمان کا ہے تو بھی کفر کا فتویٰ نہیں دیا جاتا ہے۔ اب ظاہر سی بات ہے کہ علماء حرمین اتنے بڑے بڑے علماء ہیں، کیا ایسے اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات مان کر کے فتویٰ دے دیں گے؟ ایسا نہیں ہے، بلکہ ان کے آپ کے علماء کی کفریات اتنا زیادہ تشت ازبام ہو گئے تھے کہ اب لوگوں کو شک و شبہ تھا ہی نہیں۔
उनको जब तक मुकम्मल भरोसा नहीं हुआ, यानी मुकम्मल भरोसा होने के बाद उन लोगों ने दस्तखत किया है, और उसमें लिखा मन शक्का फ़ी कुफ्री व अज़ाबी फ़क़द कफ़र, यानी जो उनकी कुफ्र और अज़ाब में शक करे वो भी काफिर हो गया। तो ये ऐसे नहीं कहा, पूरी तहकीक की, पूरी भरोसा, पूरा ज़्यादा एतमाद हासिल करके, चूँकि किसी भी इंसान को काफिर कहना इतना आसान नहीं है। और आपके अंदर अगर दम है तो आप मुनाजरा के लिए करिए, आप नंबर दीजिए, इंशाअल्लाह हम आपसे गुफ्तगू करते हैं, ठीक है। देखते हैं कि आपके अंदर कितना दम है, आप देवबंद के कितने बड़े शेर हैं। मैं भी देख लूँ एक मरतबा, आपको चेक कर लूँ। देखने से लगता है कि आप बड़े काबिल आदमी हैं, क्योंकि आपके अल्फाज ही इतने निराले हैं, बोलने का तौर तरीका ही इतना अच्छा है कि समझ में आ जाता है कि आप कितने पानी में हैं। आप एक मरतबा अपना नंबर दीजिए, इंशाअल्लाह हम आपसे गुफ्तगू करते हैं, देखते हैं कि आपके अंदर कितना पानी है।